अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं अदील अहमद और वेलकम टू माय चैनल द अनस्टॉपेबल। हम परवाज़ करते हैं इस चैनल में उस डायरेक्शन में और हम तलाश करते हैं आपके मसाइल का हल, जहां पे आपको वो खुशियां मिल सकें और आपको वो आपकी तमाम ख्वाहिशात जो आप डिज़र्व करते हैं आप उन तक पहुंच सकें। आज मैंने आपको आज का जो वीडियो है मैं इसको एक कहानी से शुरू करता हूं और इससे आपको ये पता चल जाएगा कि आप कितने कीमती हैं, अल्लाह ने आपको कितना ज़्यादा कीमती बनाया है और आपके अंदर अल्लाह ताला ने कितनी सलाहियतें रखी हैं और लोग ज़िंदगी में नाकाम क्यों हो जाते हैं। एक दफ़ा का ज़िक्र है कि एक बाप था और उसने अपने बेटे को बुलाया और कहा कि बेटा, ये घड़ी है, ये तुम्हारे दादा की है और उनको उनके वालिद साहब ने गिफ्ट की थी, तो इसको जो है तुम वो बाज़ार में ले जाओ और फ़रोख्त करके आओ। बेटा जो था वो घड़ी लेकर ज्वेलरी मार्केट में चला गया और वापस आके उसने अपने बाप को कहा कि बाबा, ये जो घड़ी है इसका 1000 रुपये जो है वो रेट लगा है। बाप ने कहा कि अच्छा, फिर तुम इस तरह करो कि तुम इस घड़ी को, अब घड़ियों का एक बहुत पुराना बाज़ार है और बहुत बड़ा मशहूर और बड़ा बाज़ार है, वहाँ ले जाओ, वहाँ पे घड़ियों की बोली लगती है, हो सकता है ये घड़ी तुमसे वहाँ कोई ख़रीद ले। बेटा जो था वो घड़ी लेके जहाँ पर घड़ियों की बोली लगती थी, बहुत बड़ी मार्केट थी, वहाँ चला गया। वापस आके उसने अपने बाप को बताया कि ये जो घड़ी है इसकी जो कीमत है वो 5000 रुपये लगी है। बाप ने कहा अच्छा, तुम इस तरह करो कि तुम ये घड़ी लेके अब म्यूज़ियम चले जाओ। बेटा जो था वो घड़ी लेकर म्यूज़ियम चला गया और वो हैरान हुआ और वापस आके उसने अपने बाप को बताया कि इस घड़ी की जो कीमत है वो 5000 रुपये लगी है, 5 लाख रुपए लगी है। यानी कि वो 3 जगह पर गया, पहली जगह पे 1000, फिर 2000, और म्यूज़ियम में क्योंकि एंटीक्स रखी जाती हैं और वो घड़ी बहुत पुरानी थी, उसके दादा के वालिद साहब की घड़ी थी, तो बहुत पुरानी घड़ी थी, तो उसका 5 लाख रुपए रेट लगा और म्यूज़ियम वालों ने कहा कि हम इसको अपनी एंटीक कलेक्शन में हम इसको शामिल कर लेते हैं। तो इससे हमें इस बात का पता चला कि देखें, इंसान अगर गलत जगह पर फंस जाएगा, चाहे वो उसकी जॉब है, चाहे वो उसके रिलेशंस हैं, चाहे वो उसके दोस्त हैं, जहाँ पर उसकी वैल्यू नहीं होगी तो वो ज़िंदगी में हमेशा के लिए ज़लील हो जाएगा, अनसक्सेसफुल हो जाएगा। घड़ी लेकर वो 3 जगह पर गया, लेकिन म्यूज़ियम ने उस घड़ी की कीमत 5 लाख लगा दी। इसी तरह अल्लाह ताला ने हम लोगों को, हर शख्स को कीमती बनाया, हर शख्स को खूबसूरत बनाया, हर शख्स को किसी न किसी क्वालिटी से, किसी न किसी पोटेंशियल से अल्लाह ताला ने नवाजा है। अब वो पोटेंशियल ख़राब कब होता है? वो पोटेंशियल ख़राब तब होता है कि आप थोड़े के लिए सेटलमेंट कर लेते हैं। आप जिस चीज़ से खुश नहीं होते, जो आपकी जहाँ पर वैल्यू नहीं होती, आप वहाँ पर अपने आप को सेटल कर लेते हैं। आप जॉब से ना खुश होते हुए भी, बिजनेस या जॉब जो आप कर रहे हैं या आप उससे खुश होते हुए ना हो, आप उससे खुश नहीं हैं, लेकिन आप वो जॉब मजबूर करते जा रहे हैं, उधर आपकी कोई वैल्यू नहीं है। बड़े बड़े लोगों को आपने सुना होगा कि मैंने MA किया हुआ है, मैंने MBA किया हुआ है, लेकिन मैं ये 15,000 की नौकरी कर रहा हूँ। फिर अल्लाह की नाशुक्री करना, जाहिर है जब अपनी वैल्यू के मुताबिक काम नहीं करेंगे तो फिर अल्लाह की नाशुक्री भी करेंगे। अल्लाह ताला ने जब सब चीज़ें दी हैं और हमने देखा है कि फ़कीर करोड़पति हुए हैं, गरीब बिलियनियर हुए हैं, जब हमने इस चीज़ को देखा है तो उनमें क्या था, उन्होंने अपनी वैल्यू को पहचाना। वो जब घड़ी म्यूज़ियम लेकर गया, म्यूज़ियम में उसकी वैल्यू थी। आप हमेशा वहाँ रहें जहाँ आपकी वैल्यू हो, सिर्फ उन लोगों के साथ रहें जो आपकी कीमत को जानते हों, जो आपसे प्यार करते हों और आपकी वैल्यू का उनको एहसास हो। वो आपको इस्तेमाल करने ना हो, वो आपको इस्तेमाल ना कर रहे हो अपने मकसद के लिए।
اگر آپ ریلیشن شپس میں ہیں، آج کل لوگ پھنسے ہوتے ہیں، میرے بیوی ہیں، میرے بچے ہیں، اور وہ ان کی عزت نہیں کر رہے ہوتے، اس شخص کی کوئی قدر نہیں ہوتی، وہ مجبوری سے پھنسا ہوتا ہے، ذلت کی زندگی گزار رہا ہوتا ہے، ذلیل بھی ہو رہا ہوتا ہے، لیکن ان کو چھوڑ نہیں رہا ہوتا، پھر وہ ذلیل ہو جاتا ہے، اور ایسی صورت میں پھر جب اس کی موت قریب آتی ہے تو وہ بھیانک موت ہوتی ہے، اولاد اس کو پوچھتی بھی نہیں ہے۔ بزنس ہے، کوئی کاروبار کر رہا ہے، پارٹنرشپ کر رہا ہے، اپنے پارٹنر سے خوش نہیں ہے لیکن مجبور ہے، لگا ہوا ہے، کوئی جاب کر رہا ہے، تعلیم اس کی MBA ہے اور وہ 15,000 کی جاب کر رہا ہے، 15,000 کی جاب کر رہا ہے MBA ماسٹرز کر کے، جس پہ اس کے ماں باپ نے لاکھوں روپے لگائے ہیں۔ قصور کس کا ہے؟ جاب کا؟ کیا تھا بزنس ایڈمنسٹریشن جو اس نے پڑھی تھی نوکری کے لیے پڑھی تھی؟ کسی نے MA کیا تھا تو کیا اس نے ٹیچر بننے کے لیے کیا تھا؟ جبکہ پتہ ہے کہ اس کا پوٹینشیل ہی کوئی نہیں ہے، اس کا فیوچر ہی کوئی نہیں ہے۔ میں اسی لیے کہتا ہوں بچوں کو بس میٹرک کروائیں، FA کرائیں کہ ان کی انگلش اچھی ہو جائے، اچھے اسکول سے کروائیں، ان کو کاروبار میں لگائیں۔ تو اپنی ویلیو کے مطابق کام کو کرنا، جہاں آپ کی ویلیو ہے، اگر آپ کو لگتا ہے اس جگہ پہ میری ویلیو نہیں ہے تو اس چیز کو چھوڑ دیں اور اپنے دماغ کے اس حصے کو جگائیں جو ڈیمانڈ کرتا ہے کہ آپ اپنی زندگی سے کیا چاہتے ہیں، اور لوگوں کو اپنی قیمت مت لگانے دیں کہ آپ کون ہیں، آپ برے ہیں، آپ یہ نہیں کر سکتے، آپ سے یہ نہیں ہوگا، آپ تو ساری زندگی جاب ہی کرتے رہیں گے۔ لوگوں کو اپنی قیمت مت لگانے دیں کہ آپ کیا ہیں، اور لوگوں کو اپنی قیمت پر ڈسکاؤنٹ مت دیں اپنی ویلیو پہ۔ جو آپ ہیں وہ آپ خود بہتر جانتے ہیں، اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے بہترین صلاحیتیں دی ہیں، آپ کسی سے بھی کم نہیں ہیں۔ کسی کو اپنی قیمت مت لگانے دیں کہ تم یہ نہیں کر سکتے، تم تو ایسے ہو، تم کر ہی کچھ نہیں سکتے۔ لوگوں کے اوپینینز مت لیں، اور جو لوگ آپ کی زندگی کو جو ہے وہ آپ کی زندگی میں کامیاب نہیں ہونے دے رہے، جو بار بار آپ کو کیا کہتے ہیں جو ہے وہ ایسی باتیں کرتے ہیں جس سے کہ آپ جو ہے وہ آپ کا جو مورل ہے وہ کم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، جو آپ کو ڈسپوائنٹمنٹ کی طرف لے جاتا ہے کہ تم یہ نہیں کر سکتے، یہ نہ کرنا، یہ کچھ نہیں ہوگا، جو آپ کو نیگیٹیوٹی کی طرف لے جاتے ہیں، جو آپ کے ویلیو کو نہیں سمجھتے، ان سے دور ہو جائیں، آپ زندگی میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اور اپنی زندگی کو کامیاب بنائیں، اپنی ویلیو کو پہچانیں، نئی چیزیں سیکھیں، نئے ہنر سیکھیں، اپنے دن رات کو کیلکولیٹ کریں، صبح سے لے کے رات کی ایکٹیویٹیز، صبح جلدی اٹھنا، ایکسرسائز کرنا، ٹائم پہ کھانا، ٹائم پہ سونا، ٹائم پہ محنت کرنا، اپنی پوری ایفرٹس آپ لگا دیں، لیکن صحیح ڈائریکشن میں، جہاں آپ کی ویلیو ہو۔ اور یہ مت سوچے کہ دنیا کیا کہے گی اگر میں یہ کام کروں گا، جہاں پر آپ کی ویلیو ہو، اور آپ کی ویلیو صرف اور صرف آپ خود جانتے ہیں۔ لوگوں کو اپنی قیمت مت لگانے دیں، اپنی ویلیو خود بنائیں، اور کسی کی باتوں کا کوئی اثر نہ لیں، تو آپ زندگی میں بہترین کامیاب انسان بن جائیں گے۔ اور اگر آپ کسی ایسے رشتوں میں جکڑے ہوئے ہیں جہاں پہ آپ کی قیمت نہیں ہے تو ان کو توڑ دیں، ان کو چھوڑ دیں، تو آپ زندگی میں بہترین انسان بن جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بہت ساری آپشنز دی ہوئی ہیں، ان کو اویل کریں، کبھی بھی ایک جگہ کھڑے نہ ہو جائیں، کبھی بھی اپنے آپ کو مجھ نہ کر لیں کہ آپ سے کچھ ہو ہی نہ اور آپ ہل ہی نہ سکیں، ٹھیک ہے؟ تو آنے والی جو ویڈیوز ہیں ان کے لیے کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔